अस्सलाम वालेकुम मेरी बहुत प्यारी यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। देखिए, एक लफ्ज़ होता है अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना और एक बात होती है कि इसे सही तरीके से पढ़ना। इसकी मिसाल इस तरह से है कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में एग्ज़ाम्स दे रहे होते हैं तो अगर आप सवालात के जवाबात ठीक तरीके से देखें तभी आप कामयाब होंगे ना, पास हो जाएंगे। इसी तरह से अस्तगफिरुल्लाह का मामला है। अगर आप उसे सही तरीके से पढ़ लेंगे तभी आपको आपका मकसद मिलेगा, आपकी ज़िंदगी में जो परेशानियां ख़त्म होंगी और आपको अल्लाह ताला की नेमतें मिलेंगी, बशर्त ये कि आपने इसे सही तरीके से पढ़ना है। तो आज की इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक पर बात करूंगी क्योंकि बहुत सारी मेरी बहनों ने इंस्टा पर मुझे मैसेजेस किए थे। अभी बहुत ज़्यादा माली मुश्किलात हैं, कोई कराए कि घर में मेरी प्यारी बहन रह रही है या फिर किसी को किसी तरह का मसला है, बच्चों के स्कूल के लिए फ़ीस अदा करने के लिए पैसे नहीं है, शोहर का कारोबार नहीं चल रहा, हर तरह की माली मुश्किलात के लिए आज की ये वीडियो इतनी ज़्यादा ख़ास और फ़ायदा मंद है। बस आपने इसको कंप्लीट देख लेना है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके मसाइल हल करेगा और मैं भी आप सबके लिए बहुत दुआ करूँगी। देखिए, एक टाइम था जब मुझे अस्तगफिरुल्लाह की फ़जीलत के बारे में इतनी अवेयरनेस नहीं थी। ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं आपको बता रही हूँ कि जब मुझे इन सब बातों का नहीं पता था तो मुझे जब कोई परेशानी आती थी, जब मैं मुश्किल में होती थी या कोई बीमारी वगैरह आ जानी तो मैं तभी अल्लाह ताला को याद करती थी। नमाज तो मैं लाजमी अदा करती थी लेकिन उस शिद्दत से तभी अल्लाह को याद करती थी जब मुझे कोई चीज़ चाहिए होती थी या अल्लाह से कोई मदद चाहिए होती थी। जैसे ही अल्लाह ताला मुझे उस तकलीफ़ से निकाल देता था ना, आप यकीन करें मैं गफलत बरत जाती थी। तब मुझे अस्तगफिरुल्लाह की ताकत का इतना इल्म नहीं था, तो मैं बस इस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। और अमूमन ऐसा होता भी है। जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं आप मुझे कमेंट करके लाजमी बताइएगा कि ऐसा होता है ना, जब परेशान इंसान हो तब वो गिड़गिड़ा कर अल्लाह ताला से पहले माफ़ी मांगता है और अल्लाह से दुआ करता है कि या अल्लाह मेरी मुश्किल ख़त्म कर दे, या अल्लाह मेरी मदद फरमा। जैसे ही आसानी पैदा होती है, जैसे ही दिन अच्छे आने शुरू हो जाते हैं तो इंसान अल्लाह ताला को सजदा करना भी भूल जाता है। कुरान पाक तो बहुत दूर की बात, अल्लाह ताला का जिक्र भी नहीं तब पढ़ा जा रहा होता, बस ये परेशानी ख़त्म हो चुकी है। हम इस बात को क्यों भूल जाते हैं कि जो अल्लाह ताला हमें इतनी खुशियाँ दे सकता है, क्या वो दोबारा हमें गम में मुब्तला नहीं कर सकता? अगर आप गम में हैं, अल्लाह ताला ने आपको उस चीज़ से निकाला है तो आप अल्लाह का शुक्र और ज़्यादा करें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने इस परेशानी से निकाल कर मेरी दुआ सुनी है। अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र अदा तो सबसे पहले करना चाहिए कि अल्लाह ताला तेरा शुक्र है, तूने मेरी ये दुआ कबूल की, तूने मुझे ये चीज़ अता की जिसकी दिल में मेरे लिए तड़पती शिद्दत थी। हमें तो और करीब हो जाना चाहिए अल्लाह ताला के, लेकिन हम करते क्या हैं, बिल्कुल ही गफलत बरतते हैं। हमें पता नहीं चल रहा होता कि हमें जो काम करने वाले हैं हमने वो नहीं करने, और जो नहीं करने वाले वो हम सब कर रहे होते हैं। देखिए, अल्लाह ताला से ना कुछ लोग मायूस होकर दुआ मांगना छोड़ देते हैं। एक बार मांगी दुआ, 2 बार मांगी, 4 बार मांगी, नहीं कबूल हो रही तो लोग दुआ करना ही छोड़ देते हैं। ऐसा कतन भी आप सबने नहीं करना। दुआ मांगनी नहीं छोड़नी, अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखना नहीं छोड़ना। अक्सर औकात हम जिद लगाए बैठे होते हैं कि हमें वो चीज़ मिल जाए जिसकी शिद्दत हमारे दिल में है, वो नहीं मिल रही होती तो ये चीज़ हम क्यों नहीं सोचते कि हो सकता है अल्लाह की तरफ से इसमें मेरे लिए बेहतरी हो। तब उस कंडीशन में हमें ये दुआ मांगनी चाहिए कि या अल्लाह ये अगर मेरे हक में बेहतर नहीं है तो इसकी तड़प मेरे दिल से निकाल दे, और बेशक अल्लाह ताला दिलों को बदलने पे कादिर है। आप यकीन करें, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। एक चीज़ को तड़प कर मांगना और एक चीज़ उसके लिए एक दिल ही बदल जाना ना, ये मैंने खुद अपनी ज़िंदगी से ये तजर्बा सीखा है कि अल्लाह ताला उस चीज़ की शिद्दत इंसान के दिल से निकाल देता है। एक वक्त था मुझे भी एक चीज़ चाहिए थी अल्लाह ताला से, लेकिन वो मेरे हक में बेहतर नहीं थी, तो अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा दिल बदला कि अब वो चीज़ मुझे इतनी बेकार और फजूल नज़र आती है मेरी नज़र में कि या अल्लाह मैं तेरा कितना शुक्र अदा करूँ, उतना कम है कि तूने मेरा दिल ही बदल दिया। उस चीज़ से ऐसे नफ़रत सी हो गई। आप यकीन करें, आपको अपने ज़ाती तजर्बात से ये मैं बात बता रही हूँ। आपने क्या करना है, अल्लाह ताला से मांगना किस तरह से है, जैसे एक बच्चा ना जिद कर रहा होता है। आपको मैं अपने 5 साल के बेटे की बात आती हूँ। आजकल 14 अगस्त आने वाली है तो इतना 3-4 दिन से जिद कर रहा था कि मुझे एक बाजा बड़ा नहीं 2 बड़े बाजे ला कर दो। तो मैंने उसे समझाया कि बेटे एक ही काफ़ी है आपके लिए, 2 क्या करने हैं। लेकिन आप यकीन करें, इतनी उसने ज़िद की, खाना पीना छोड़ दिया, नाराज़ हो गया मुझसे। कल रात 10 बजे शॉप्स तकरीबन बंद होने वाली थी, लॉकडाउन वगैरह चल रहा है, लेकिन मैं उसके लिए गई और 2 बाजे ये वाले मैं लेकर आई।
تبھی جا کر اس کو سکون ملا اور وہ خوش ہوا ہے اور اس نے پھر کھانا پینا شروع کیا۔ تو ہم یہ اللہ اور بندے کا معاملہ تو اس سے کئی گنا زیادہ بڑھ کر ہے، وہ تو ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ بچی اور ماں کا معاملہ تو ایک طرف رہ گیا، لیکن اللہ تعالیٰ سے آپ نے شدت کے ساتھ مانگنا ہے، تڑپ کر مانگنا ہے، ضد کے ساتھ مانگنا ہے۔ اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی نا، آپ ایک کام کر کے دیکھ لیں، آپ اس دعا کو اور زیادہ بڑھا دیں، اس کی شدت کو اور ضد لگا لیں اللہ تعالیٰ سے، اور مانگیں، تڑپ کر مانگیں۔ آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور سنے گا۔ لیکن آپ نے ایک چیز ساتھ میں یہ ضرور کرنی ہے کہ یا اللہ اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے عطا کرنا، نہیں تو اس کی خواہش میرے دل سے نکال دے۔ کبھی بھی دعا مانگنی نہیں چھوڑنی۔ آپ کے معاملات کس طرح سے حل ہوں گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کے بچے بہت کامیاب زندگی گزاریں، ترقیوں پہ جائیں اور نیک کار بن جائیں، نیک لوگوں کی طرح، تو سب سے پہلے آپ خود ان سب کے لیے رائل ماڈل بنیں۔ دیکھیں اگر میں نماز پڑھوں گی تو تبھی میرے بچوں کو پتہ چلے گا نا نماز کی اہمیت کا، کہ نماز کس طرح سے پڑھنی ہے۔ اگر میں ہی ڈرامے فلمیں وغیرہ دیکھتی رہوں گی تو میرے بچے سب سے پہلے یہ کام کریں گے، کیونکہ ان کی ماں اس طرح کی ہے۔ تو اگر بچوں کو آپ نے نیک بنانا ہے، کامیاب انسان بنانا ہے، تو ان کے لیے وہ کام کریں، انہیں صدقہ دینا سکھائیں، خیرات کرنا سکھائیں، انہیں لوگوں کے دکھ درد محسوس کرنا سکھائیں، ان کے سامنے نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں، تسبیحات کریں، تبھی تو بچے آپ سے سیکھ کر سمجھیں گے نا۔ کیونکہ بچے آپ کے الفاظ جو ہم سمجھا رہے ہوتے ہیں نا، بیٹا ایسے نہیں کرنا، ایسے کرنا ہے، وہ ان چیزوں کو فالو نہیں کرتے، وہ ان چیزوں کو زیادہ سیکھتی ہیں جو ماں باپ کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر ماں باپ آپس میں لڑائی جھگڑا کریں گے تو اس چیز کا بچوں پر بہت زیادہ نیگیٹو اثر پڑتا ہے، اور اگر ماں باپ اچھے کام کر رہے ہوتے ہیں تو ان چیزوں کا بچوں کی تربیت پر بہت اچھا پازیٹیو اثر پڑتا ہے۔ اس لیے کہتے ہیں ہسبینڈ کو بھی کہ اپنے بچوں کے سامنے اپنی جو بیوی ہے اس کو مت ڈانٹیں، اس کو پیار محبت سے اور عزت احترام سے پیش آئیں، تاکہ کل کو بچے بھی عزت کر سکیں ماں کی۔ میں نے بہت سارے ایسے کیسز دیکھے ہیں جن گھروں میں جوائنٹ سسٹم میں بیوی کو عزت نہیں دی جاتی، تو آپ یقین کریں ان کی اولاد بڑی ہو کر اپنی ماں کو ویسی عزت نہیں دیتی۔ یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے، میں نے ایسے بہت سے لوگ دیکھے ہیں۔ تو آپ سب کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ اگر آپ کے بچے اگر آپ کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے خود رائل ماڈل بنیں۔ چلیں بات کر لیتے ہیں وظیفے کی۔ اتنی آج کل مہنگائی ہے، ہر بندہ پریشان ہے، ہر بندے کو مالی پیسوں کی پریشانی ہے، مشکلات ہیں، ہر طرح کی مشکل کے لیے آج ایک ایسا پاورفل وظیفہ آپ سب کو بتانے جا رہی ہوں۔ آپ یقین کریں انشاءاللہ آپ مجھے جب یہ سب آپ کے کام مکمل ہو جائیں گے آپ مجھے کمنٹ کر کے آ کے ضرور بتائیں گے، دعا بھی دیں گے کہ آپ نے مجھے ہمیں اتنا زبردست وظیفہ بتایا۔ آپ نے پتہ کرنا کیا ہے، کسی بھی ٹائم دن میں فارغ وقت میں آپ نے یا تو عشاء کی نماز کے بعد یا پھر عشاء کی نماز سے پہلے مغرب کی نماز کے بعد کسی بھی ٹائم جب آپ فری ہوں، کیونکہ اس وظیفے کو پوری توجہ کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ کرنا کیا ہے، سب سے پہلے اول و آخر درود ابراہیمی 100 مرتبہ سٹارٹ میں، 100 مرتبہ اینڈ میں، درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ تسبیح کے دانوں پر یا ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، 100 بار یا وہابو، اور پھر 100 مرتبہ یا مجیبو، یہ پڑھ لیا۔ اس کے بعد 100 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ آپ نے کتنے دن کرنا ہے، آپ نے کرتے ہی رہنا ہے جب تک آپ کی مراد پوری نہیں ہوتی۔ تو جب آپ کی مراد پوری ہو جائے اس کے بعد بھی آپ نے استغفر اللہ کو تو مکمل اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے اور کرتے ہی رہنا ہے۔ ایسا نہیں کہ آپ نے ایک دن 100 مرتبہ پڑھ لیا اور اگلے دن چھوڑ دیا، آپ نے اس کو لگاتار اس وظیفے کو کرتے ہی رہنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ساری تمام مالی مشکلات کو دور کر دے گا انشاءاللہ عز و جل۔ بس توکل اور یقین رکھنا ہے، اور یہ وظیفہ بہت پاورفل وظیفہ ہے ہر طرح کی مالی مشکل کے لیے۔ تو میری پیاری بہنوں یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ کو یہ پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، کمنٹ کر دیجیے گا پیارا سا، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔